कहूँ तुझे। सरकार इमाम इश्क मोहब्बत का जब इश्क परवान चढ़ता गया बुलंदी पर चढ़ता गया तो इमाम ने पुकार उठे, सरवर कहूँ कि मालिको मौला कहूँ तुझे, सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे। आखिर में जब आला हजरत ने सब सरकार के शान में कसीदा लिखा, जब आखिरी मोड़ पर आए तो सरकार इमाम फरमाते लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया। खालिक का बंदा खल्क का आका कहो तुझे, खालिक का बंदा खल्क का आका कहो तुझे। मेरे प्यारे अजीजों, आज जुमा का दिन बड़ी बरकत वाला दिन, तमाम नेमतें अल्लाह ने जो हमें अता फरमाई ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके। रब फरमाता है हम जहन्नम के किनारे पर खड़े थे, अल्लाह फरमाता है हम जहन्नम के किनारे पर खड़े थे, भाई भाइयों में दुश्मनी थी, औलाद माँ बाप के नहीं थे, माँ बाप औलाद पर तरस नहीं खाते थे, यहां तक कि हम जहन्नम के किनारे पर खड़े थे। अगर इस नेमत न होती, रब फरमाता है अगर ये नेमत न होती तो यकीनन तुम्हारा ठिकाना जहन्नम में होगा, यकीनन तुम्हारा ठिकाना जहन्नम में होगा। इसलिए कि अल्लाह फरमाता है इस नेमत के सदके मैंने तुम्हें तमाम नेमतों से नवाजा। इस नेमत के सदके, वो नेमत कौन सी? वो मेरे नबी की नेमत है, वो मेरे महबूब की नेमत है, वो मेरे रसूल की नेमत है। मैंने तुम्हें अपना महबूब दिया, मैंने तुम्हें अपना महबूब दिया। महबूब कोई अपना महबूब कोई अपने प्यारी चीज आसानी से थोड़ी ना देता है। अल्लाह ने हमको अपने नबी की उम्मत में पैदा कर हमने अपने रब पर बड़ा करम नहीं किया, बल्कि रब ने हम पर करम किया कि हमें नबी की उम्मत में पैदा फरमाया। रब फरमाता मैंने अपना महबूब को ले लिया, अपने महबूब की उम्मत में तुम्हें पैदा फरमाया। ये सबसे बड़ी कायनात की अन्य नेमत मैंने तुम्हें आपको अता फरमाई, तुम्हें अता फरमाया बंदगाने खुदा, वरना किसी और उम्मत में तुम्हें पैदा करता तो अशरफुल मखलूकात का कहां लक़ब मिलता तुम्हें। नबी की उम्मत में अल्लाह ने हमें पैदा फरमाया, फिर नबी की मोहब्बत से हमें सरशार फरमाया, फिर कलमा तैयबा से हमें मालामाल फरमाया, फिर नबी के सदके हमें नमाज, कुरान, रोज़ो, हज, ज़कात जैसी अजीम इबादतें अल्लाह ने हमें अता फरमाई। यहाँ तक कि अल्लाह ने अपने नबी के सदके भाई भाइयों में मोहब्बत से अता फरमाई, औलादों में माँ बापों में मोहब्बत अता फरमाई। बाप बेटे को रहमत समझने लगा, भाई बहन को बरकत वाला समझने लगा, यहाँ तक कि बड़े छोटों पर शफकत करने लगे, बड़े छोटे बड़े पर अदब करने लगे। यहाँ तक कि अल्लाह के रसूल आए, ये नेमत जब आई तो हमें हलाल चीजों का इल्म मिला, जायज चीजों का इल्म मिला। यहाँ तक कि हमें कुरान जैसी अजीम किताब जो तमाम किताबों से आला व अफजल है, अगर नबी न होते तो कुरान न होता, अगर कुरान न होता तो हमें न किसी चीज का इल्म होता, न किसी, यहाँ तक कि हम जहन्नम के किनारे पर खड़े होते। रब फरमाता इस नेमत के सदके मैंने तुम्हें जन्नत अता फरमाई, इस नेमत के सदके तुम्हें सिरात मुस्तकीम मिला, तुम्हें राह राज मिला। अगर मेरा नबी न होता तो तुम्हें सिरात मुस्तकीम न मिलता। अज़ीज़ान गिरामी, आज उसी नबी की शान व अज़मत पर न जाने तरह तरह के आप जानते हैं लोगों, नबी की अज़मत पर उंगलियां उठाई जा रही, नबी की रिफ़ाअत पर उंगलियां उठाई जा रही, नबी की आन बान शान पर लोग खिलवाड़ कर रहे हैं। याद रखो वरफ़अना लका ज़िक्रक, अल्लाह ने अपने महबूब के जिक्र को बुलंद किया, अल्लाह ने अपने महबूब के जिक्र को बुलंद किया। ऐसा जिक्र है, ऐसा बुलंद किया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज से पाक है लोगों, हर चीज से पाक है। नमाज, रोजा, ज़कात, हज, औलादों से, जोड़ों से, कुल अल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह औलादों से पाक है, अल्लाह जोड़ों से पाक है, अल्लाह हर चीज से पाक है। मगर जब बारी आई अपने महबूब की जिक्र को बुलंद करने की तो बंदों को नहीं कहा, रब ने खुद कहा अल्लाह और उसके फरिश्ते दोनों फरिश्ते हैं उस घर पर
آنے والے نبی پر عزیزان گرامی جب نبی کے ذکر کی باری آئی، جب نبی کے ذکر کو بلند کرنے کی باری آئی تو ہم کیا نبی کی شان بیان کریں؟ ہم کیا نبی کے گن گائے؟ جب نبی کے ذکر کو بلند کرنے کی باری آئی، جب اپنے محبوب کے ترانے سنانے کی باری آئی تو دریائے الہی بھی جوش میں آتی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے اس غیب بتانے والی نبی پر۔ اے ایمان والو یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اللہ نے ایمان والوں سے خطاب کیا، اے ایمان والو، دعوت ایمان والوں کو ہے۔ کن کو ہے؟ دعوت ایمان والوں کو ہے۔ اور ایمان کی نسبت کس سے ہے؟ اللہ اس کے رسول سے ہے۔ ایمان کی نسبت کس سے ہے؟ اللہ اس کے رسول سے ہے۔ نام رکھنے سے کوئی ایمان والا نہیں ہوتا، نام رکھنے سے کوئی، اپنے قوم کے مطابق نام رکھنے سے کوئی ایمان والا نہیں ہوتا۔ اللہ اس کے رسول کو مانو، جو چیزیں ہم پر فرض کر دی گئی اس کو مانو، نبی کی ذات پر درود پڑھو، نبی کی شان و شوکت کا خیال رکھو، ناموس رسالت کے لیے اپنے دلوں کو جگاؤ، اپنے دلوں میں اللہ اس کے رسول کی محبت کی شمع روشن کرو، وہ ایمان والا ہے۔ عزیزان گرامی، دسواں پارہ ہے، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها تجارة تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ۔ اللہ فرماتا ہے حبیب انہیں بتا دیجیے، اے حبیب انہیں بتا دیجیے، جب تک یہ اپنے ماں باپ سے زیادہ، اپنے بھائیوں سے زیادہ، اپنے بہنوں سے زیادہ، اپنے اولادوں سے زیادہ، اپنے دوستوں سے زیادہ، اپنے عزیز و اقارب سے زیادہ، یہاں تک کہ اپنے مال و دولت سے زیادہ جب تک تمہارے سے محبت نہیں کرتے اور جب تک ان چیزوں پر تمہاری محبت غالب نہ آتی تب تک یہ ایمان والے نہیں، تب تک یہ ایمان والے نہیں۔ صدیق اکبر کو کیا تھا معلوم؟ لا الہ حق میں کر کے یہ بار اس محبت سے کہ لٹ لٹ کر حسن گھر بن گیا صدیق اکبر کا۔ عزیزان گرامی، اگر رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی پر اگر کسی کو جان نچھاور کرتے دیکھنا ہو تو صحابہ کرام کی ذات کو دیکھو۔ عزیزان گرامی، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام کے پاس کہا کہ آئے لوگوں جتنا مال سر اپنے پاس سب لے کر آؤ۔ کسی نے کچھ لایا، کسی نے کچھ لایا، مگر جب بات آئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی تو اپنے گھر میں کے تمام مالوں سر یہاں تک کہ ہر ایک چیز کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں لایا۔ اللہ کے رسول غیب کا علم جاننے والے ہیں، کیونکہ رب نے بتایا میں اس نبی پر درود بھیجتا جو غیب کی باتیں بتاتا ہے۔ غیب بتانے والے نبی پر میں ہم نہیں کہہ رہے، غیب کی باتیں اللہ کے رسول جانتے ہیں، رب بتا رہا ہے۔ عزیزان گرامی، رب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر مومن کے، ہر ایمان والوں کے، ہر امت کے دلوں کے حالات کو جانتے بھی ہے، دیکھتے بھی ہے، پہچانتے بھی ہے۔ عزیزان گرامی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب تمام مال سر گھر کا ذرہ ذرہ جب رسول کریم کے دربار میں لے کر آئے، اللہ کے رسول نے ابو بکر صدیق کو دیکھا، مال کو دیکھا تو حضرت ابو بکر سے پوچھا ابو بکر کچھ گھر بھی سامان چھوڑ کر آئے ہو یا نہیں؟ تو صدیق اکبر کے زبان سے پکار ہوتے یا رسول اللہ، گھر پر اللہ اس کے رسول کو چھوڑ آیا ہو، گھر پر اللہ اس کے رسول کو چھوڑ آیا ہو۔ عزیزان گرامی، یہ عقیدہ تھا، یہ عقیدت تھی، یہ جذبات تھے صحابہ کرام کے لوگوں کہ جب ناموس رسالت پر بات آتی، جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بلاوا آتا تو اپنا تن من دھن سب کچھ رسول کریم کی جان پر قربان کر دیتے۔ عزیزان گرامی، یہ عقیدت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی، یہ الفت صحابہ کے لوگوں۔ آج ہمارے اعمال کی کمی لوگوں، ہمارے اعمال کی کمی آج ناموس رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر طرح طرح کی انگلیاں، طرح طرح کی کوششیں اللہ کے رسول کو، اللہ کے رسول کی تعریف و توصیف کو مٹانے کے لیے چل رہی، مگر آج ہمارے اہل ایمان والے، آج ہمارے قوم
तमाम बहुत चीजें छोड़ दो। आज भी हमारे कौम का दिल जिंदा नहीं हो रहा है कि चलो भाई अल्लाह की मस्जिद में जाएंगे, नमाजें अदा करेंगे, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर दुरूद पढ़ेंगे, अल्लाह उसके रसूल के दरबार में अपने हाथों को उठाएंगे। आज भी हमारी कौम मस्जिद और मदरसों को छोड़कर, मस्जिद और मेहराब को छोड़कर न जाने कई सड़कों पर घूम रहे हैं, फैशन कर रहे हैं, ईशो आराम की जिंदगियां घुमा रहे। याद रखो लोगों, याद रखो, अल्लाह फरमाता अगर ये नेमत न होती तो तुम्हारा ठिकाना जहन्नम होता। अगर ये नेमत तुम्हें न मिलती तो ये ठिकाना तुम्हें जो तुम्हारा ठिकाना जहन्नम होता। तो आज भी इस बात पर फख्र न करो कि सिर्फ हम कलमा पढ़ते हैं, नहीं, अपने किरदार को भी अपनाओ, अपने अखलाक को भी सुधारो, अपने किरदार को भी सुधारो। अल्लाह देख रहा है कौन कितना अल्लाह उसके रसूल के लिए वक्त दे रहा है। अल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर है, अल्लाह सुनने वाला है, अल्लाह देखने वाला है। लोगों आज भी वक्त है, अल्लाह उसके रसूल की बारगाह में आओ, अपने गुनाहों से तौबा करो, अपने रसूल करीम की। अल्लाह फरमाता है वलो अन्नहुम ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तौवाबर रहीमा। ऐ महबूब, जब ये अपने जानों पर जुल्म करते हैं, जब ये अपने जानों पर जुल्म करते हैं, फिर आपकी बारगाह में आते हैं, फिर आपके बारगाह में आते, 5वां पारा है, फिर आपके बारगाह में आते, आपके बारगाह में आकर रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, आपकी बारगाह में सिफारिश करते हैं। फिर जब ए नबी, जब तू मेरा महबूब अपने हाथों को उठाता है, तू जब अपने हाथों को उठाता है तो मैं इनके गुनाहों को नहीं देखता, मैं तेरे उठे हाथों को देखता हूँ, फिर मैं इन पर रहम करता हूँ। आए लोगों, आओ मदीने वाले की बारगाह में आओ, खुम्बे हज़रा की बारगाह में आओ रसूल करीम की जात के बारगाह में आओ मेरा के लाल की बारगाह में। आका आपकी वो बारगाह है जहां पर अपने को अपने आप निगाहों को भी खाली न भेजा। आओ, जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उस नबी के बारगाह में आओ। रब भी वहां, रब की तजल्लियात भी तुम्हें इसी बारगाह में मिलेगी, रब का नूर भी तुम्हें इसी बारगाह में मिलेगा, रब का पूर्व भी इसी बारगाह में मिलेगा। क्योंकि रब फरमाता है, 3वां पारा है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। ऐ नबी, इनसे फरमा दीजिए अपने उम्मती से, अगर अपने दोस्त रब को दोस्त रखना चाहते हो, अगर ये चाहते हैं कि इनका रब इनसे मोहब्बत करे, इनका रब इनसे दोस्ती रखे, तो ये तुम्हारी बारगाह में आए, तुम्हारी बारगाह में आए, तुमसे प्यार करे, तुमसे मोहब्बत करे, मेरा कुर्ब इलाका हो जाएगा, मेरा कुर्ब इलाका हो जाएगा। इसलिए याद रखो, जो नबी का नहीं वो रब का नहीं, जो नबी का नहीं वो रब का नहीं। जिसने नबी के साथ को न माना उसने रब को न माना। जिसने तुम नबी का जिक्र छोड़कर अगर रब का जिक्र करते हो लोगों, तो रब के बारगाह में भी तुम्हारे कोई अमल कबूल नहीं लोगों, कोई अमल कबूल नहीं। याद रखो लोगों, नबी के साथ पर दुरूद पढ़ो। दुरूद ऐसी चीज है, और रसूल करीम के बारगाह में इमाम फरमाते, मेरे करीम से कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए, दुर्बे बहा दिए, अल्लाह क्या जहन्नम अब भी नसरत होगा। रो रो के मुस्तफा ने दरिया बहा दे। अज़ीज़ान गिरामी, अज़ीज़ान वक़ार, याद रखो, और उस नबी के बारगाह में आए, या रसूल अल्लाह, हम गुनहगार हैं, हम बदकार हैं, हम सियाहकार हैं, मगर आका आपके उम्मती है, हम पर करम करे, क्योंकि आपकी बारगाह है। लोगों, हमने खता मेहनत की, तुमने अता मेहनत की, कोई कभी सरवरा तुम पे करोगे बहुत। आका खाता कीजिए, इसमें जिया दीजिए, जलवा करीब आ गया, तुम पे करोगे बहुत। आला हजरत फरमाते, या रसूल अल्लाह, काम वो ले लीजिए तुमको जो राजी करे, काम वो ले लीजिए तुमको जो राजी करे, ठीक हो ना में रसा, तुम पे करो अज़ीज़ान गिरामी। आज भी वक्त है लोगों, पूरी तरीके से इस्लामी तौर तरीके पर चलो, शरीयत मुस्तफा पर चलो, नमाज के पाबंदी बन जाओ, जिक्र रसूल करते रहो, जिक्र नबी करते रहो लोगों। इससे में हम सब की भलाई है। पहले अपने दिलों को साफ करो, अपने दिलों से दुनिया की गंदगी को निकाल दो लोगों। दिल मुर्दा हो चुके हैं दुनिया की मोहब्बत में रह रहकर, दुनिया के आराम में रह रहकर, दुनियावी तरीके। आज कितने नौजवान, इनके चेहरे देखो, इनके बाल देखो, इनके आमार देखो, इनके किरदार देखो,
دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ کوئی کسی قوم کا ووٹ پہ آیا ہے بیٹا ہے ادھر. اور ہمارے حالات ہے لوگوں، ہمارے حالات ہے لوگوں، وہ تو ہنس کے نکالتے ہیں. تھوڑی دیر مسکراہٹ آئے، ارے وہ مسکراہٹ کس کام کی تمہاری؟ ارے نبی کی عشق میں مسکراؤ تو کوئی بات بنے، نبی کے الفت میں چہرے پر ہنسی لاؤ تو کوئی بات بنے. لا رب العرش، جس کو جو ملا اسے ملا، بٹتے ہیں کونین میں نعمت رسول اللہ کی. ایسے فیشن، ایسے طریقے تمہارے کس کام کے؟ جب تمہارے نبی اللہ اس کے رسول کی ذات پر انگلیاں اٹھا رہے تو تم فیشن میں لگے ہو. کیا منہ دکھاؤ گے رب کو بارگاہ میں؟ ایسے فیشن کرتے رہو یہاں تک کہ تمہاری نسل تباہ و برباد ہو جائے. عزیزان گرام یاد رکھو، اب بھی وقت ہے، اب بھی وقت ہے. اپنے گھروں کو قرآن کی تلاوتوں سے سجاؤ، اپنے گھروں کو ذکر رسول سے سجاؤ. کوئی بات نہیں، اللہ ہر ایک چیز کو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے. آج تم ہو، آج تمہارے اندر طریقے نہیں، تم تمہاری نسلوں کو کیا طریقے سکھاؤ گے؟ فاحشانہ زندگی جی رہے ہو، تمہاری اولادیں بھی ویسے جیے گی. اپنے دلوں کو جھنجھوڑو. کوئی حق بول رہا ہے تو اس کے پیچھے برائیاں مت کرو. کوئی اچھی باتیں سکھا رہے تو روڈ پہ جا کے اس کی آوارہ گردی مت کرو. اس میں اس کا کچھ نقصان نہیں، نقصان تمہارا ہے لوگوں، تمہارے اولادوں کا نقصان ہے، تمہارے گھر والوں کا نقصان ہے لوگوں. امام فرماتے ہیں آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گی قیامت میں اگر مان گیا. عقیدہ بڑا، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ ہم نے دنیا سے مسلمان گیا. جمعہ بعد درود شریف کی تصویر ہوتی ہے. آج کئی تعداد میں یہاں پر لوگ بیٹھے ہیں، مگر جب بات سلام دیکھا جاتا ہے تصویر کرتے وقت نہ جانے ہمیشہ کے جو لوگ ہیں وہی لوگ جو میرے نظر کے سامنے رہتے وہی لوگ تصویر میں بیٹھے رہتے. کیوں؟ ارے جو آقا پیدا ہوئے تو رب حبل امتی، جوانی میں آئے تو رب حبل امتی، قبر میں لٹا گیا تو رب مبارک ہی رہے رب حبل امتی. اللہ میرے امت کو بخش دے، اللہ میرے امت کو بخش دے. ہم اس نبی کے خاطر، اس رسول وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خاطر وہاں پر ہنستے رہیں گے، بولتے رہیں گے، دنیاوی باتیں کرتے رہیں گے، مگر جہاں پر جس ذکر رسول کے برکت سے حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی، جس ذکر کی برکت سے حضرت ادریس کو بلند مقام ملا، جس ذکر کی برکت سے حضرت ابراہیم پر آگ بڑے گلزار بن گئی، جس ذکر کی برکت سے ابو بکر صدیق اکبر بن کے چمکے، بلال بن کے چمکے، عمر فاروق بن کے چمکے، عثمان غنی بن کے چمکے، مولا علی شیر خدا بن کے چمکے، جس ذکر کی برکت سے نہ جانے کتنے صحابہ کرام کو جنت ملی، آج ہم اسی ذکر کو یہاں پر ذکر رسول چل رہا تھا وہاں پر ہم آوارہ گردی کر رہے تھے. ارے شرم کی بات ہے لوگوں، شرم کی بات ہے. یاد رکھو لوگوں، ہم نے اپنے نبی کے ذکر کو چھوڑا ہے، ہم نے اپنے نبی کے ذکر کو چھوڑا ہے، اس لیے تمام قومیں ہم پر غلبہ حاصل کیے ہیں. ہمارے قوم پر ہم نے اپنے وقار کو چھوڑا ہے لوگوں، ہم نے ہماری ایمان کی شمع کو چھوڑا ہے، ہم نے ہمارے ایمان کی بو، ہمارے ایمان کی وہ چیز ذات سے ہے، اس ذات کو چھوڑ کر ہم کہتے کہ ہم کلمہ پڑھنے والے ہم ایمان چھوڑ دے. آج بھی ذکر رسول کرتے رہو، ذکر حبیب کرتے رہو، ذکر خدا کے بعد ذکر رسول کرتے رہو، ہمارا وقت نبی کے ذات پر دولت کرتے رہو. بڑی برکت ہے لوگوں، اس میں بڑی محبت ہے، بڑی الفت ہے. رب کی بندگی کرو، نمازوں کے پابند بن جاؤ، روزے قرآن کی پابند بن جاؤ، تلاوت قرآن کی پابند بن جاؤ، ذکر تسبیح کی پابند بن جاؤ، تسبیح تحلیل کے پابند بن جاؤ. لوگوں ذکر رسول کے ساتھ بھی، ذکر خدا کے ساتھ بھی ذکر رسول کرتے رہو. تو ہی ذکر کرو، اللہ اس کے رسول تمہاری زندگی اور آخرت کے لیے کافی ہے. گانے دینے سننے کے بجائے ذکر خدا ذکر رسول کرتے رہو، تمہاری زندگی کے لیے کافی ہے، وہ تمہاری آخرت کے لیے کافی ہے. عزیزان گرامی، اور دوسری بات یہ ہے
पिछले जुमा जैसा ऐलान किया गया था, और आज का माहौल भी जानते हैं आप, और चंद दिनों से जो माहौल चल रहा है, सब आप खुसूसन ये नौजवान बच्चे, छोटे बच्चे, नौजवान बच्चे, 18 से 19 25 साल के जो बच्चे हैं, इनसे कहूंगा कि जब मस्जिद में आओ तो डायरेक्ट मस्जिद में आओ। कुछ नौजवान पूरे खाते हुए, बातें करते हुए मस्जिद के इर्द गिर्द रोड पर खड़े रहते हैं। गाड़ियां लगाने की पाबंदी नहीं, कहीं भी लगाओ, लॉक करो, आ जाओ मस्जिद में। लोगों, इसके बाद तुम आकर चले जाते हो, मगर इसके बाद मस्जिद के जिम्मेदारों को बड़ी मुसीबतें झेलनी पड़ती है, बड़ी तकालीफें झेलनी पड़ती है। तुम आसान तो कुछ नहीं कर रहे हो, तुम आसान तो कुछ नहीं कर रहे हो। जुमा पढ़ोगे, वो ऑफिस दुनियादारी में मशगूल, वो फैशन में मशगूल, वो इशारत की जिंदगी में मशगूल। एक वक्त भी आते, उसमें भी मुसीबत के बाहर खड़े कर जाते हो। याद रखो लोगों, बुरे लगने वाली चीज नहीं, अपने अखलाक को सुधारो, अपने किरदार को सुधारो, अपने आदत को अच्छी बनाओ। अल्लाह के रसूल फरमाते, अगर तुम्हारे शर से दूसरे लोग खूब खा रहे तो अल्लाह की पनाह मांगो, अल्लाह की पनाह मांगो। तुम्हारी आदत ऐसे थी कि दूसरे लोगों को डर कर, बाबा ये ऐसा करेगा तो ये ऐसी तकलीफ होगी, अल्लाह की पनाह मांगो। अल्लाह इसे इंसान को पसंद नहीं करता। इसलिए अपनी आदत अच्छी बनाओ, अपना किरदार अच्छा बनाओ, अपने अखलाक अच्छे बनाओ, ताकि अपने वजह से न किसी को तकलीफ हो, और ऐसी जिंदगी जियो कि अल्लाह उसके रसूल को भी पसंद आए। जिंदगी नहीं किसी के लिए, जिंदगी है नबी के लिए, जिंदगी हमारे नबी के लिए है और किसी के लिए नहीं है। तो उसी नबी को राजी करने के, उसी रब को राजी करने के अच्छी जिंदगी जियो। और इस माहौल बहुत ये है, सभी हजरात बाद नमाज जुमा आज दूसरे की तस्बीह होने के बाद फौरन अपने अपने घरों को चले जाए, अपने अपने घरों को चले जाए, आवारा गर्दी न घूमे और बिना वजह किसी जगह पर खड़े न रहे। माहौल आप जानते हैं, सब आपके जेर नजर है। मस्जिद में भी ज्यादा देर खड़े न रहे, जैसे अपना काम हो गया, दुनिया की बातें में मशगूल न रहे, अपनी सवारी पर बैठे अपने घरों को चले जाए और अल्लाह उसके रसूल का जिक्र करते रहे, दुरूद पाक का वर्द करते रहे, अपने भाइयों के, अपने दोस्त अहबाब के, अपने रिश्तेदारों के, आलमी तमाम मोमिनों के लिए अमन सलामती के लिए रब की बारगाह में दुआएं करते रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको पहले सुनने से ज्यादा मौला उस पर अमल की तौफीक अता फरमा। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। हक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर शोर शराबे के खड़े हो जाए, सबको सीधे करें, सुन्नत पकड़ो।